آج کی اس خوشگوار صبح میں آپ سب کو میرا سلام۔ آج کے اس خوبصورت دن اور سہانی صبح میں ہم ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ حسب معمول ہم اپنے دن کا آغاز خدائے بزرگ کی حمد و ثنا کرتے ہوئے کریں گے۔ کوئی پتہ نہیں کس ویلے سانے رک جانا ہو، کوئی پتہ نہیں کس ویلے سانے رک جانا، ہر سا نل کر اقرار قیامت او دیے، حضوری او دیے، معموری او دیے، یسوع رہندا ہے میرے نال جندڑی او دیے، یسوع رہندا ہے میرے نال جندڑی او دیے، حضوری او دیے، معموری او دیے، یسوع رہندا ہے میرے نال جندڑی او دیے، یسوع رہندا ہے میرے نال جندڑی او دیے، حضوری او دیے۔ شیطان دے چکراں دے وچ پھسیا رہندا ساں، ہو شیطان دے چکراں دے وچ پھسیا رہندا ساں، یسوع کروایا آزاد آزادی او دیے، حضوری او دیے، معموری او دیے، یسوع رہندا ہے میرے نال جندڑی او دیے، یسوع رہندا ہے میرے نال جندڑی او دیے، حضوری او دیے۔ میں جدوں دیاں یسوع نال محبتاں پائیاں نے، میں جدوں دیاں یسوع نال محبتاں پائیاں نے، میں ہو گیا مالا مال اے برکت او دیے، حضوری او دیے، معموری او دیے، یسوع رہندا ہے میرے نال جندڑی او دیے، یسوع رہندا ہے میرے نال جندڑی او دیے، حضوری او دیے۔ کوئی پتہ نہیں کس ویلے سانے رک جانا، ہو کوئی پتہ نہیں کس ویلے سانے رک جانا، ہر سا نل کر اقرار قیامت او دیے، حضوری او دیے، معموری او دیے، یسوع رہندا ہے میرے نال جندڑی او دیے، یسوع رہندا ہے میرے نال جندڑی او دیے، حضوری او دیے، معموری او دیے، یسوع رہندا ہے میرے نال جندڑی او دیے، یسوع رہندا
खुदा की हमदोसना करने के बाद हम खुदा के बंदे के वसीला से खुदा का कलाम सुनेंगे। मसीह यीशु में आप सबको सलाम। उम्मीद है कल का पैगाम आपके लिए बहुत बाबरकत रहा होगा। जिस तरह से मैंने पहले भी आपको बताया, वो सारे वाकया जो यीशु मसीह के जी उठने के बाद हुए, उनमें बहुत प्यारे पैगामात मौजूद हैं। लूका की इंजील और उसका 24वां बाब, उसकी 13वीं आयत से लेके 17वीं आयत तक मैं आपके सामने तलावत करूंगा। खुदावंद के कलाम में मरकूम है, और देखो उसी दिन उनमें से 2 आदमी उस गांव की तरफ जा रहे थे जिसका नाम इम्माउस है। वो यरूशलेम से करीबन 7 मील के फासले पर है, और वो उन सब बातों की बाबत जो वाक़ई हुई थी आपस में बातचीत करते जाते थे। जब वो बातचीत और पूछ पाछ कर रहे थे तो ऐसा हुआ कि यीशु आप नजदीक आकर उनके साथ हो लिया, लेकिन उनकी आंखें बंद की गई थीं कि उसको ना पहचाने। उसने उनसे कहा, ये क्या बातें हैं जो तुम चलते चलते आपस में करते हो। खुदावंद के जिंदा कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। कलाम मुकद्दस का जो हिस्सा आज हमने तलावत किया, सबसे पहला पैगाम जो इसके अंदर पाया जाता है वो है साथ चलना। अगर आज के दौर पर हम गौर करें तो ये चीजें बहुत कम हो चुकी हैं। अगर हम अपने बचपन की बात करें या कुछ गुजरे वक्त की बात करें तो उस वक्त लोगों के अंदर एक आदत पाई जाती थी कि वो अक्सर शाम को इकट्ठे बैठते, खेलते, बातें करते, इकट्ठे घूमते। आज के दौर में लोगों के पास कंप्यूटर आ जाने की वजह से, मोबाइल आ जाने की वजह से ये चीजें बहुत ज्यादा कम हो चुकी हैं। आजकल लोग इकट्ठे घूमते नहीं, इकट्ठे फिरते नहीं, लेकिन कलाम मुकद्दस हमें ये बताता है कि वो 2 लोग साथ चल रहे थे, और वो जो सफर कर रहे थे ये नहीं कि वो बहुत थोड़ा सा सफर था, वो तकरीबन 7 मील का फासला यहाँ पर लिखा हुआ है। तो आप इसको कैलकुलेट करें तो ये 11.27 किलोमीटर बनता है, यानी तकरीबन आप कह सकते हैं कि 11.5 किलोमीटर ये सफर बनता है जो उन्होंने पैदल तय करना था। तो इतना फासला वो तय करते और साथ साथ उन्होंने बातें करते हुए जाना था। अगर हम गौर करें तो 2 लोगों का जाना, खुदा यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को 2-2 करके भेजा, तो उसके अंदर यही एक सेंस मौजूद थी कि 2 लोग अगर जाते हैं तो वो आपस में शेयरिंग करते हैं, वो आपस में बातचीत करते हैं। जैसे यहाँ पर भी ये 2 लोग जा रहे थे, तो वो उन दिनों में जो वाकया हुआ था, खुदा यीशु मसीह का मसलूब होना, उसका मर जाना, उसका दफन होना, उसका तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठना, इस वाक़े पर वो दोनों आपस में बातचीत कर रहे थे। ये वाकई हकीकत है कि ये चीजें आज के दौर में हमें बिल्कुल नहीं मिलती, लेकिन कलाम मुकद्दस हमें ये बताता है कि ये होना चाहिए। हमें साथ चलना चाहिए, हमारी सोच एक जैसी होनी चाहिए, हमें एक खास मौजू पर आपस में बातचीत करते हुए थोड़ा बहुत चलना चाहिए, जरूर चहलकदमी करनी चाहिए। मैं आज के दिन ही एक प्रोग्राम में ये सुन रहा था कि हम लोग खाना खाते हैं और खाना खाते साथ ही या तो हम सो जाते हैं या एक ही जगह पर हम बैठे रहते हैं, और उसी की वजह से हमारे लिए जो मैदे के मसाइल हैं वो बहुत ज्यादा बन जाते हैं। एक डॉक्टर उसमें बात कर रहा था और उसने ये कहा कि हमारे लिए लाजिम है कि जब हम खाना खाते हैं तो तकरीबन 40 कदम हम चलें। वो 40 कदम वॉक में नहीं आते, वो सिर्फ आहिस्ता आहिस्ता आपने चलना है, बिल्कुल नॉर्मल आपने चलना है। वो जो 40 कदम आप चलेंगे उसके जरिए से जो खाना आपने खाया होगा वो अपनी सही जगह पर पहुंच जाएगा कि जिस जगह पर उसको पहुंचना है। ये तो एक मेडिकल वजह बनती है, लेकिन यहाँ पर गौर करना है कि ये लोग साथ चल रहे हैं तो ये किस वजह से साथ चल रहे हैं, उनके साथ चलने का मकसद क्या है, उसको भी हमने मद्देनजर रखना है। इसी से हम अपने दूसरे पैगाम की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा पैगाम इसमें ये है बातें करना, कि ये नहीं कि ये लोग सिर्फ चल रहे हैं, अपनी सेहत बना रहे हैं, बल्कि ये आपस में बातें कर रहे हैं। और हम आयत पढ़ के देखते हैं कि आखिर ये कौन सी बातें कर रहे हैं आपस में। 14वीं आयत में मरकूम है, और वो इन सब बातों की बाबत जो वाक़ई हुई थी आपस में बातचीत करते जाते थे। फिर 15वीं आयत में मरकूम है, जब वो बातचीत और पूछ पाछ कर रहे थे तो ऐसा हुआ कि यीशु आप नजदीक आकर उनके साथ हो लिया। यानी ये नहीं कि वो सिर्फ बातचीत कर रहे हैं, और बातचीत के अंदर यानी जिस तरह से मैंने यहाँ पे कहा कि बातें करना, ये नहीं कि एक शख्स सिर्फ बोल
بولتا جا رہا ہے اور دوسرا سنتا جا رہا ہے، بلکہ وہ ایک دوسرے سے باتیں پوچھ رہے ہیں، بتا رہے ہیں، سوال و جواب کر رہے ہیں۔ اور یہ بہت اچھا طریقہ ہوتا ہے کہ جو کچھ آپ نے سنا ہوتا ہے، جو کچھ آپ کے سامنے واقعہ ہوا ہوتا ہے، یہ نہیں کہ آپ یہ سوچیں کہ جو میں جانتا ہوں مجھ سے بہتر کوئی بھی نہیں جانتا، ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ آپ آپس میں بات چیت کریں، آپ اس پر تھوڑی سی بحث کریں اور ایک دوسرے کو اپنے خیالات بتائیں کہ مجھے اس کے بارے میں یہ لگتا ہے۔ اگر کسی جگہ پہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو سمجھ نہیں آتی یا نہیں آئی، آپ تو ضرور ہے کہ جو بھی آپ کا استاد ہے آپ اس سے بات چیت کریں، لیکن اس سے پہلے ضروری ہے آپس میں باتیں کرنا۔ تو دوسری چیز ہے جو آپ کے سامنے میں نے رکھی ہے، سب سے پہلی چیز ساتھ چلنا۔ باتیں کرنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ ساتھ چلیں۔ آپ غور کریں کہ وہ لوگ کوئی سیاسی باتیں نہیں کر رہے، وہ موسم کے حالات پر باتیں نہیں کر رہے، اور نہ ہی وہ آپس میں چغلیاں کر رہے ہیں۔ انہوں نے ایک بڑا اچھا ٹاپک لیا کہ مسیح پر وہ بات کر رہے ہیں کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ کیوں ہوا، کیسے ہوا، اور اس کے ہونے کے پیچھے وجوہات کیا تھیں۔ اور جب یہ لوگ آپس میں باتیں کر رہے تھے تو اسی کے ساتھ جو ہمارا تیسرا پیغام ہے وہ ہمارے سامنے آتا ہے۔ تیسرا ہمارا پیغام ہے یسوع کا ساتھ ہونا۔ اس جگہ پر آ کر مجھے یاد آ جاتا ہے کہ یسوع نے ایک بار اپنے شاگردوں کو، لوگوں کو تعلیم دیتے ہوئے یہ کہا تھا کہ جہاں 2 یا 3 شخص میرے نام سے موجود ہوں وہاں میں ان کے بیچ میں ہوں گا، وہاں میں ان کے درمیان ہوں گا۔ اور اس جگہ پر آپ دیکھیں کہ جن لوگوں نے یہ پیغام سنا تھا ان کے جیتے جی ہی خداوند یسوع مسیح نے اس کلام کو پورا کر دکھایا کہ یہ 2 لوگ ساتھ چل رہے ہیں، پھر اس کے بعد اس کی باتیں کر رہے ہیں۔ جب یہ 2 چیزیں مکمل ہوئیں تو خداوند یسوع مسیح کا وعدہ اس جگہ پر پورا ہو گیا کہ خداوند یسوع مسیح ان کے ساتھ مل جاتے ہیں اور وہ ان کے درمیان آ جاتے ہیں اور آ کر ان سے پوچھتے ہیں کہ بھئی تم کیا باتیں کر رہے ہو۔ آپ سوچیں کہ کبھی زندگی میں ایسا ہو کہ ہم بھی 2 لوگ ہو کر سفر کر رہے ہوں، چل رہے ہوں، چہل قدمی کر رہے ہوں اور ہمارا خداوند ہمارے درمیان آ جائے، تو آپ سوچیں کیسی برکت کی بات ہو سکتا ہے کہ ہم اس کو نہ پہچان پائیں، جس طرح سے یہاں پر لکھا ہے کہ ان کی آنکھیں بند کی گئیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ خداوند کسی نہ کسی شخص کے وسیلے سے ہمارے درمیان ہو اور وہ مسائل کے جو کبھی بھی ہمارے حل نہیں ہو پائے وہ شخص آئے اور اس شخص کے ذریعے سے خدا ہمارے ان مسائل کو حل کر دے۔ میں چاہتا ہوں کہ ہم غور کریں کہ اس کے علاوہ اور کون کون سی باتیں ہیں کہ جو خداوند یسوع مسیح نے کہیں اور اپنی زندگی میں اور پھر اس کے بعد ان لوگوں کی زندگی میں کہ جن لوگوں نے وہ باتیں سنی تھی، اسی میں خداوند یسوع مسیح نے خود اپنی تعلیم کو پورا کر کے دکھایا۔ سب سے پہلی چیز ہے معاف کرنا۔ ایک شخص نے پوچھا کہ میں اپنے بھائی کو کتنی بار معاف کروں، کیا 7 بار؟ تو خداوند یسوع مسیح نے کہا نہیں، 7 کی 70 دفعہ، جس کا مطلب یہ تھا کہ انگنت، کہ جتنی دفعہ ہو سکے تم اپنے بھائی کو معاف کرو۔ یہ کہنا آسان ہے لیکن کرنا بہت مشکل ہے۔ ہمیں آج بھی دنیا میں یہ جملہ سننے کو ملتا ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح نے ایسا کر کے دکھایا۔ خداوند یسوع مسیح نے ان لوگوں کو معاف کیا کہ جنہوں نے ان پر ظلم کیا، جنہوں نے ان پر تشدد کیا، جنہوں نے ان کو مارا بغیر کسی قصور کے، اور وہ بغیر کسی کے معافی مانگے۔ یہ نہیں کہ کوئی بڑے عاجز ہو کر کوئی سامنے آیا، اس نے ہاتھ جوڑے اور ہاتھ جوڑ کر اس نے معافی مانگی، کسی نے کوئی معافی نہیں مانگی، لیکن پھر بھی خداوند نے ان کو معاف کیا۔ پھر دوسری چیز ہے، خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے کہا اپنی صلیب اٹھاؤ، تو خداوند یسوع مسیح نے بھی خود اپنی صلیب اٹھائی۔ اس نے یہ کر کے دکھایا۔ یہ نہیں کہ یہ بات اس نے صرف اپنے شاگردوں کو سکھائی، بلکہ اس نے خود یہ کر کے دکھایا کہ اس نے اپنی صلیب اٹھائی۔ یہ نہیں کہ اپنی ذمہ داری کو اس نے کسی اور پر ڈال دیا، اس نے اپنے باپ سے کہا کہ ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، لیکن پھر بھی میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔ اس مرضی کے سامنے اس نے اپنے سر کو جھکا دیا اور جو مقصد خدا کی طرف سے اس کو بخشا گیا تھا اس مقصد کو اس نے پورا کیا۔ پھر تیسری چیز ہے جو خداوند یسوع مسیح نے سکھائی اور خود اس کو کر کے دکھایا، خادم بننا۔ خداوند یسوع مسیح مختلف حالات میں مختلف طرح سے اپنے لوگوں کو، اپنے شاگردوں
शागिर्दों को ये बात सिखाते रहे कि हमें खिदमत करना है। जो अपने आप को बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा, और जो छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा। मुख्तलिफ तरह से खुदाम यीशु मसीह ये तालीम देते रहे, और जब आखिरी फसा थी उस वक्त में खुदाम यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों के पांव धोकर ये साबित किया और साथ में ये बताया कि तुम मुझे खुदावंद कहते हो और खूब कहते हो इसलिए कि मैं हूँ। ये भी बताया कि मैं बड़ा हूँ, ये भी बताया कि मैं तुम सब लोगों से बड़ा हूँ और तुम भी ये मानते हो और मैं हूँ भी। लेकिन फिर भी खुदाम यीशु मसीह ने उनके पांव धोकर ये साबित किया कि मैं अपने आप को छोटा बना रहा हूँ, आप लोगों ने भी यही करना है, आपने भी खादिम बनना है। तो सबसे खूबसूरत चीज जो इस सारे हवाले में है वो है साथ चलना। फिर उसके बाद खुदावंद की बातें करना, बातचीत करना, पूछ पाछ करना, कि हम सवाल एक दूसरे से पूछें और जानें, और अगर किसी वजह से हमें मालूम ना हो तो जैसे जैसे ये हवाला आगे बढ़ेगा खुदावंद यीशु मसीह इनके साथ हुआ वो सारी बातें उनको समझाता है। अगर हम दो बातों को अपनी जिंदगी में शामिल कर लेते हैं कि साथ चलना शुरू कर दें, फिर उसके बाद बातें करना शुरू कर दें, तो तीसरा काम खुदावंद हमारी जिंदगी में करेगा। वो हमारे दरमियान मौजूद होगा, वो हमारे मसाइल को हल करेगा, वो हमारी मुश्किलात को हल करेगा, इसलिए कि उसने उस वक्त भी अपना वादा पूरा किया और वो आज भी अपना वादा पूरा करता है। खुदावंद आज के कलाम के वसीले से हमें बहुत बरकत और ईमान बख्शे। यकीनन आप सब ने कलाम के वसीला से बरकत पाई होगी। आइए हम कलाम मुकद्दस के लिए और सारी इबादत के लिए शुक्रगुजारी करेंगे, और यहाँ मौजूद लोगों के लिए और ऑनलाइन सुनने और देखने वालों के लिए दुआ करेंगे और बरकत चाहेंगे। बुजुर्ग आसमानी बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज के दिन, इस वक्त और इस लम्हे के लिए जो तूने हमें बख्शा, कि हम तेरी हम्द करें, तमजीद करें और तेरे नाम को धन्यवाद कहें। शुक्रगुजारी करते हैं आज के खूबसूरत कलाम के लिए जो हमारी ज़रूरत के मुताबिक हमें बख्शा गया। दुआ है कि ये फलदार साबित हो और हम 30 गुना, 60 गुना और 100 गुना फल लाने वाले हों। शुक्रगुजारी करते हैं इबादत में शामिल तमाम लोगों के लिए जिन्होंने तेरी हुजूरी में आना अहम समझा। इन सब के लिए तेरी बरकत, सलामती और ईमान में बढ़ोतरी की दुआ करते हैं। इसी तरह शुक्रगुजारी करते हैं उन सब बहन भाइयों, बच्चों और बुज़ुर्गों के लिए जो ऑनलाइन इस इबादत में शामिल होंगे। इन सब लोगों के लिए तेरे हुजूर से बरकत, सलामती और ईमान अफरोज़ी की दुआ करते हैं। दुआ करते हैं उन सब लोगों के लिए जो बड़े ईमान के साथ इस इबादत में शामिल हुए ताकि अपनी बीमारी, कमज़ोरी से निजात पा सकें, और इसी तरह ऑनलाइन भी जो ईमान के साथ शामिल होते हैं वो शिफा पाएँ और तेरा यस्सु नाम इन सब की ज़िंदगियों में इज़्ज़त और जलाल पाए। फ़ज़ल बख्शना कि हम कल के दिन भी इस इबादत में शामिल होकर तेरे हुजूर से बरकत, सलामती और शिफा पा सकें। आमीन। यकीनन आज की ये इबादत आपके लिए बाबरकत रही होगी। इजाज़त चाहेंगे। मसीह में आप सबों को सलाम।